अमरीकी सदर का दौरा चीन, ट्रंप और शी जिनपिंग की मुलाकातें, तारीख में एक नए आलमी मुआहदे का आगाज़ या सिर्फ इंटरनेशनल अफेयर्स का एक रस्मी बाब। ज़ैगम साहब, 9 साल बाद हम ये मुलाकात इस तरीके से कि बीजिंग में बैठे हैं ट्रंप, पूरे एतमाद चीन है, जिस तरह से गुफ्तगू शी जिनपिंग कर रहे हैं, एतमाद से महरूम होता अमेरिका दिखाई देता है। जिस तरीके से ट्रंप वहाँ पहुँचे हैं मिडल ईस्ट को जिस हाल में छोड़कर, क्या कंक्लूड होते देख रहे हैं? अगर आज हम इसकी बात करें, दुनिया वाकई 9 साल बाद बहुत बदल चुकी है। ये रस्मी सी मुलाकात रहेगी या आलमी मुआहदे बहुत बड़ी तब्दीलियां लाने को हैं? आयशा, अगर आप बैनुल अक़वामी माहिरीन को सुने जी, तो वो इस मुलाकात को इतना अहम करार दे रहे हैं जितना 1972 में अमेरिका के सदर रिचर्ड निक्सन और चीन के हुक्मरान सरबरा और नए चीन के बानी माओ ज़ेडुंग के दरमियान में जो मुलाकात हुई थी आधी सदी पहले। वो इसलिए कि इस वक्त दुनिया एक दोराहे पर खड़ी है। दुरुस्त। एक नई दुनिया पैदा हो रही है और इस नई दुनिया में इन दो बड़ी ताकतों के ताल्लुकात का इस वक्त तयन हो रहा है। और इस वक्त ये दो लीडर हैं जो बड़े मुख्तलिफ लीडर हैं अपने अपने मुल्क के लिए। अगर आप सदर शी को देखें तो वो एक तरह से उनका जो स्टाइल है वो एक लेनिनिस्ट स्टाइल है और इंस्टीट्यूशंस को वो अहमियत देते हैं, अदारों को अहमियत देते हैं। वो एक अपने विजन को लेकर चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म प्लानिंग करते हैं। उनका विजन है कि 2049 में जब चीन 100 साल आज़ादी के चीन के हो जाएंगे तो उस वक्त चीन को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत होना चाहिए। अब अमेरिका का क्या मसला है? अमेरिका का मसला ये है कि जब भी दुनिया में एक नया चैलेंजर उभरता है, एक नई ताकत उभरती है और ख़ास तौर पे सुपर पावर बनकर उभरती है, जो पहले से बड़ी ताकत होती है उसका रास्ता रोकने की ज़रूर कोशिश करती है। और ये अमल दुनिया की तारीख में कभी भी पुरअमन तौर पर नहीं हुआ। ये पहली मिसाल है कि चीन यहाँ तक आ पहुँचा है और उसकी कोई जंग नहीं हुई, कोई बहुत बड़ा तनाज़ा उसका इस वक्त की जो ताकत है उसके साथ नहीं हुआ। तो इस मीटिंग का जो बड़ा मकसद है वो तो ये है कि ऐसे बड़े तनाज़े को रोका जाए, कन्फ्लिक्ट को मैनेज किया जाए। अब इसमें जो दूसरे किरदार हैं आप उनको देखें तो वो एक तरह से डिसरप्टर है। सदर ट्रंप जो हैं वो रिवायात को नहीं मानते, उनकी अपनी ज़ात हर चीज़ के दरमियान में होती है और वो ट्रांजैक्शनल हैं, यानी वो डील करते हैं, ये दे दो वो ले लो, मैं टेबल पे ये रख रहा हूँ इसके बदले में ये दे दो। लेकिन चीनी जो हैं वो ट्रांजैक्शनल नहीं है, वो लंबी सोचते हैं, लंबी प्लानिंग करते हैं, अपने विजन पर चलते हैं। अब ये दोनों शख्सियतों का भी फ़र्क है और दो चीज़ों का भी फ़र्क है। और ट्रांजैक्शंस को जो चीनी हैं वो अपने विजन को आगे बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करते हैं कि जब वो कुछ देते हैं, जब कुछ लेते हैं तो वो सिर्फ उस वक्त की ट्रांजैक्शन को नहीं सोच रहे होते, वो अपनी स्ट्रेटजी को, अपने विजन को आगे लेकर चल रहे होते हैं। और ये एक बड़ा मुश्किल मरहला है। आप देखिए इस वक्त अमेरिका ने 2 चीन के पार्टनर्स पर हमला किया है। वेनेजुएला पर उसने हमला किया जहाँ से चीन का तेल आता था, वहाँ के सदर को बदल दिया, चीन वहाँ से तेल आना चीन को बंद हो गया जी। फिर ईरान पर उसने हमला किया जो बहुत बड़ा तेल का सप्लायर है चीन के लिए, लेकिन वहाँ वो फंस कर रह गया और अब निकलना मुश्किल हो रहा है। वहाँ पे उसको स्ट्रेटजिक डिफीट हो गई। ठीक। तो यहाँ से जो मसालियत है हम देखते हैं कि वो कितनी होती है। क्या ये मीटिंग वाकई ट्रांसफॉर्मेटिव होती है, जैसे आपका एक आइडिया है, ख्याल है कि यहाँ से क्या बहुत से ऐसी चीज़ें, बहुत से ऐसे रूल्स तय हो जाएंगे जो इन दो मुल्कों के दरमियान में होंगे, शायद दो ब्लॉकों के दरमियान में भी होंगे। वो इसलिए नज़र नहीं आता कि उस तरह की सोच सदर ट्रंप की है नहीं। दुरुस्त हो गया। वो जब भी आते हैं तो वो ट्रांजैक्शनल अंदाज में सोचते हैं, तो उनका जो फोकस है वो इस वक्त के ट्रेड पर है। ठीक हो गया कि किस तरीके से वो रेयर अर्थ पे रियायतें लें, चीन की मार्केट में एक्सेस लें, ट्रेड के कुछ रूल्स बनाएं, ईरान के लिहाज से
چین سے کہیں کہ چین اس ٹھیک ہو میں گیا کوئی زیرم مدد کرے، ایران پہ کوئی تو دباؤ آپ کی ڈالے، گفتگو کو میں یہ لیکن کنکلوڈ بہت کرتی ہوں کہ اہم آپ کو میٹنگ ہے۔ کانفلکٹ مینجمنٹ نظر آ رہی ہے، مطلب کوئی بہت بڑی ٹرانزیکشن یا کوئی بہت دوستانہ معاملات نہیں ہے، لیکن کانفلکٹ مینج کیا جائے گا۔ عامر صاحب، شی جن پنگ نے کہا کہ چین اور امریکہ حریف نہیں بلکہ شراکت دار ہونے چاہیے۔ بہت ہی کمپوز سٹرکچرڈ ان کی ساری گفتگی جو اب تک سامنے آئی ہے ٹرمپ سے ملاقاتوں کے دوران، 9 سال پہلے کے مقابلے میں اب ایک ایگزسٹنگ سپر پاور ہے، ایک ابھرتی ہوئی سپر پاور دکھائی دیتی ہے۔ کیا شی جن پنگ کی جو مدبرانہ سوچ ہے، یہ جو پاپولسٹ عالمی ماحول ہے، اس میں اس کی سپیس ہے، یہ پریکٹیکل ہونا ممکن ہے؟ میرا خیال ہے عائشہ اسی لیے انہوں نے اسپیشلی پریزیڈنٹ شی نے اپنی بریف جو انہوں نے ریمارکس دیے ہیں اس میں انہوں نے ایک ٹریپ کا ذکر کیا، مجھے اس کا صحیح اگر میں غلط پروناؤنس کر رہا ہوں تو میری معذرت، لیکن یہ تھوسائیڈیز ٹریپ جس کا انہوں نے ذکر کیا وہ ایگزیکٹلی وہی ٹریپ ہے جس کا زعیم خان ابھی ذکر کر رہے تھے کہ جب ایک نئی طاقت دنیا میں ابھر رہی ہوتی ہے اور جو ایک موجودہ طاقت ہوتی ہے ان کے بیچ میں جنگ ناگزیر ہو جاتی ہے، اور اسی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہمیں اس ٹریپ کو اوائڈ کرتے ہوئے ہمیں شراکت داری کرنی چاہیے بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے حریف ٹھہرے۔ لیکن یہ مشکل، اس کے اندر کوئی بڑی بریک تھرو مشکل اس طرح سے بھی نظر آ رہی ہے کہ میں حیران ہوں ذاتی طور پہ کہ اس کی اہمیت سے تو کوئی انکار نہیں اس میٹنگ کے اندر، بہت اہم میٹنگ ہے یہ، لیکن کتنی ویسٹرن اینالسٹ جو ہیں ان کی کتنی لو ایکسپیکٹیشنز ہیں اس میٹنگ سے۔ ایک حوالہ فار ایگزامپل اس میں مارکیٹس کا دیا جاتا ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو ویسٹرن مارکیٹس میں ایک ریلی نظر آئی ہے اس آج کے دن میں، لیکن وہ ٹیکنالوجی ڈریون ہے، اور شاید اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ انویڈیا کے جو چیف ہیں وہ بھی ان کے ساتھ اس دورے پہ گئے ہوئے ہیں، اور ان سے جو تجزیہ کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ ان کا پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ساتھ دینے کا شاید ایک بڑا واضح مقصد ہو کہ ٹیکنالوجی کے ایریا کے اندر چائنا کے ساتھ کچھ نہ کچھ سیٹل ہو جائے، جس میں چائنا کا رول نہ صرف ریئر ارتھ ایلیمنٹس تک ہے بلکہ اس ٹیکنالوجیکل کوآپریشن میں بھی ہے جو کہ ان کو یہ جو جی پی یوز ہیں ان کے مینوفیکچرنگ کے اندر ان کو کمپیٹیٹرز کی بجائے پارٹنرز بنا سکتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود آپ اگر ایشین مارکیٹس دیکھیں تو ان کے اندر کیونکہ کوئی ٹیک ڈریون ریلی نہیں ہے تو وہ تھوڑی سی نہیں بلکہ میں کہوں گا بہت زیادہ محتاط ہیں۔ سو اوورآل بڑی لو ایکسپیکٹیشنز ہیں، اور وہ میرا خیال ہے اس سے ایک چیز جس سے بہت زیادہ فرق پڑا ہے وہ یہ کہ آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ وہ براہ راست تائیوان کا معاملہ اٹھائیں گے، جن کے ساتھ $11 بلین کی ملٹری ایڈ کی ڈیل ہے امریکہ کے ساتھ، حالانکہ اس کے اوپر ابھی عمل درآمد نہیں ہوا، لیکن اس کی وجہ سے چین جو ہے وہ خاصا اس کے بارے میں جو ہے اس کو تشویش ہے چین کو۔ سو آئی تھنک کہ وہ جو ایک پیریفری کے اوپر جو سائیڈ لائنز کے اوپر ایک خطرہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ جس طرح سے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی کریڈیبلٹی کو ہرٹ کیا ہے پچھلے 2-3 مہینوں میں، دیکھیں اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک ملک کے ساتھ، ایران کے ساتھ آپ یک طرفہ طور پر وہ جو ان کا معاہدہ تھا نیوکلیر ڈیل جو تھی اس کے تو پیچھے ہٹ جائیں، لیکن چین سے کہیں گے نہیں جی آپ کے ساتھ ہمارا کیا ہوا معاہدہ جو ہے وہ پتھر پہ لکیر ہوگی۔ سو آئی تھنک وہ جو ٹرمپ کی ریلائبلٹی کے آس پاس جو ایک بہت بڑا سوال لے کر وہ اپنے ساتھ وہ چائنا گئے ہیں، اس کی وجہ سے یہ ایکسپیکٹیشن بھی تھوڑی لو ہیں، اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر کوئی بریک تھرو ہوا بھی تو وہ ایک لو کی بریک تھرو ہوگا، اور اس کا دار و مدار آنے والے وقت پر زیادہ ہوگا بجائے اس کے کہ براہ راست اس سمٹ سے یا اس میٹنگ میں سے کیا نکل کے آتا ہے۔ درست ہو گیا، درست